अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर ये बताओ 15 दिन 10 दिन आपने जेल में गुजारा, क्या रवायत है? जेल वाला, जेलर, वो कैदी, क्या रवायत है आपका साथ? देखें जी, 15 नहीं 10 दिन जेल में गुजारे हैं। 10 दिन काफ़ी होते हैं, छोटा अरसा नहीं होता। जब आपको इसके बात का अंदाज़ा हो कि वहाँ हालात कैसे हैं। जेल जेल होता है, वो पर्ल कॉन्टिनेंटल नहीं होता, और उसकी सलाखें होती हैं, और सलाखों के अंदर से आपको वो खाना देते हैं, और कभी कभार दरवाजे के नीचे से खाना देते हैं। और आप सेल में होते हैं जिसका जो चौड़ाई 4 मीटर है, लंबाई 3 मीटर होती है, और साथ ही वहाँ पे छोटा सा 1 मीटर का वो दीवार होती है, उसके पीछे आपका वो बाथरूम भी वही है, उसमें वो देसी वाला बाथरूम है, वही बाथरूम से ही पानी का निकास है, उधर ही आप बर्तन धोते हैं, उधर ही आप नहाते हैं। वही ज़मीन के ऊपर आपको कंबल लगा के दो तीन कंबलों के उसके ऊपर बिस्तरा बना के दिया होता है। तो सख्त ज़मीन होती है, लेकिन हमारे हौसले वहाँ बुलंद रहे। और जेल के स्टाफ का रवैया तो बड़ा सख्त था, और उनको ऑर्डर भी ऐसे थे कि इनको जो है अपने कैदियों को, और ख़ास तौर पे जो क़यादत उनके साथ आई हुई है, और मैं क्योंकि वाहिद सेनेटर था उस हिस्से में जो उनके साथ गया, और 22-23 और कारकुनान थे, तो एक तो मुझे कैद तन्हाई में रखा हुआ था, बिल्कुल अकेला था एक सेल में, और पूरी बैरक खाली थी, और बाकी सारे दूसरे सेल्स बैरक्स में थे। तो ये भी अपने तरीके की एक सज़ा होती है और सख्ती होती है, और पूरी कोशिश थी, और उनको यही अहकामात थे जेल के हुक्काम को कि आपने अपने कैदियों को, और ख़ास तौर पे जो लीडर साथ उनके आया हुआ है, और हर एक लीडर को एक जगह भेजा हुआ था, किसी को अटक, और वो भी 300-300 600 500 किलोमीटर दूर लाहौर से, अटक में या रहीम यार ख़ान में, या मैं लिया जेल में था। 6 घंटे लगते हैं वहाँ पहुँचने में, इतना लंबा रास्ता है, छोटी छोटी टूटी हुई सड़कें हैं, छोटा सा हिस्सा मोटरवे पे है। तो वो सारा जो सिलसिला था, तो जो लीडर है साथ, ख़ास तौर पे उसको यहाँ तक, उस नौबत तक ले जाओ कि वो हाथ जोड़ ले, आगे पैर पकड़ ले। लेकिन वो नौबत क्या, हमने उल्टा उनके हाथ जुड़वाए और पैर पकड़वाए। जिस तरह से उन लोगों ने, जो मेरे साथ जो कारकुनान गए हुए थे, मुझे बाद में पता लगा, मैं तो अकेला था, लेकिन जिस तरह उन्होंने जेल के स्टाफ को नचा के रखा हुआ था, और जिस तरह उनको उनके मकाम पे पहुंचाया हुआ था कि अच्छा आपने हमारे साथ सख्ती करनी है तो अब हमारी सख्ती भी सुनो, तो उनको बड़ी सुनाई भी और उनको बड़ी लगाई भी, जिसको आप कह लें मुहावरतन। लेकिन ये है कि कोई इस गलती में ना रहे कि पीटीआई बर्गर पार्टी है, कोई इस गलती में ना रहे कि पीटीआई जो है वो कोई फ़ैन क्लब है। पीटीआई जो है वो जंगजू पार्टी है, और वो पूरी हर सख्ती को बर्दाश्त करना जानती है, और कोई जो है, हम इतने कच्चे नहीं हैं कोई हमको तोड़ के दिखा सके, और ये हमने साबित भी किया है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। सर ये भी बता दें कि ये इंतकामी कार्रवाई था, सियासी था, या ज़ाती दुश्मनी पे ये लोग कायम? जी इसका जवाब तो वो देंगे, लेकिन नज़र तो यही आ रहा था कि वो हमें कोई सबक सिखाना चाहते थे, लेकिन मेरे ख़्याल में उल्टा हम उनको सबक सिखा के वहाँ से निकले हैं। और ये हमारी जो मुहिम थी, हमारी जो मूवमेंट थी, इसके ज़रिए जो पैगाम गया है, जिस तरह के नताइज आपको इन 10 दिनों में देखने को मिले हैं। आपने राजनपुर में ज़िमनी इंतखाब देखा है, 93,000 वोट हमारे उम्मीदवार को मिले हैं। आपने लाहौर हाई कोर्ट बार का इलेक्शन देखा है, जिसमें चंद 100 के मार्जिन से कामयाबी होती है, और 2,000 के मार्जिन से हमारा उम्मीदवार जीता है। तो एक तो पब्लिक में पैगाम जिस तरह का गया है, दूसरा जो हमारे आइनी सतून और आइनी इदारे हैं, उनमें भी जो बाज़मीर लोग हैं, जो कि एक पुरानी सियासत और पुराने निज़ाम के ख़िलाफ़ जो है बगावत करना चाहते हैं, उनको भी उससे क़ुव्वत और जुर्रत मिली है। और उससे आपने देखा है कि इस बारी नज़रिया ज़रूरत जो है वो बुरुए कार नहीं लाया गया, जो बहुत ज़्यादा बदकिस्मती से हमारी तारीख़ में बहुत दफ़ा बुरुए कार लाया गया, बल्कि आइन की बालादस्ती, जिसको सुप्रेमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, वो इस मुहिम के नतीजे में जो है उसका हमें जो है सामना करने को मिला है, और हमारे मुल्क को इसका तोहफ़ा मिला है, बजाय कि हमारे मुल्क को वो तजलील मिली हो जो कि नज़रिया ज़रूरत या डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी से मिलती रही है। सर आलम इकबाल, अल्लाह उसको जन्नत नसीब करे, पाकिस्तान का बहुत बड़ा सरमाया है, बहुत बड़ा सरमाया। आज जब भी उसका वो पैदाइश का दिन आता है तो वो उसका इबादत होता है, वो किसी तरह बनाता है। आप उसी के खून से, फिर आपके साथ क्यों इतना ये लोग जुल्म कर रहा है, क्यों ज्यादती कर रहे हैं? देखें जी, आपको पता है ना कि पाकिस्तान में पहले मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना के साथ क्या हो चुका है, जो उनको गद्दार कहा गया, उनको फ़ॉरेन एजेंट कहा गया, क्योंकि एक आमरीत जो थी वो अपने आप को फ़रोग़ देना चाहती थी। उसके बाद में जो भी हुआ उसका ज़वाल शुरू हुआ, और जिस तरह से वो निकाले गए, फिर वो एक अपनी कहानी है वो। तो इसलिए, और फिर हमारी अपनी इस्लामी तारीख़ में आपने देखा है कि नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या कुछ हुआ, तो उसको तो हम इस खातिर में नहीं ला सकते। लेकिन मैंने एक चीज़ ज़रूर देखी है, जेल के स्टाफ को आप छोड़ दें, वहाँ कैदी जो मुशक्क़त करते हैं
کتنی عزت ہے ان کے دلوں میں علامہ اقبال کی، کس طرح وہ میرے ہاتھ چومتے تھے اور اپنی آنکھوں پہ لگاتے تھے اور روتے تھے میرے آگے آ کے. میں نے جو قیدی دیکھے ہیں وہاں پہ، اور بھرے ہوئے ہیں ہماری جیلیں ایسے قیدیوں سے جن کا واحد جرم ان کی غربت ہے اور ان کا کوئی جرم نہیں ہے، اور وہ جو ہیں وہ جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اصل لٹیرے اور اصل ڈاکو جو ہیں وہ محلات کے اندر ہیں اور باہر کے ملکوں کے اندر عیاشی کر رہے ہیں. سر جس طرح آپ لوگوں کا مخالف ہے، اس کے لیے بھی کوئی پیغام دے سکتا ہے پی ڈی ایم کے لیے؟ ہاں جی، میں بھی خائف نہیں تختہ دار سے، میں بھی منصور ہوں کہہ دو اغیار سے، کیوں ڈراتے ہو زندہ کی دیوار سے، ظلم کی بات کو، جہل کی رات کو، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، تم نے لوٹا ہے صدیوں ہمارا سکون، اب نہ ہم پر چلے گا تمہارا فسوں، چارہ گر درد مندوں کے بنتے ہو کیوں، تم نہیں چارہ گر کوئی مانے مگر، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا. سر جس طرح پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان نے ملاقات کیا، آپ بھی پریس کنفرنس کیا، پریس کنفرنس کے دوران یہ لفظ اس نے کہا کہ جو کارکنان لیڈرشپ ادھر جیل میں تھا ان لوگوں کے ساتھ بڑے زیادتی ہوا ہے. یہ کہانی سر آپ نے خان صاحب کے ساتھ شیئر کیا؟ جی، میں نے خان صاحب کو خاص طور پہ بتایا، جو کہ چلیں وہ تو جیل ہوتی ہے، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے، اور جس طرح کی سختی اور جس طرح کے حالات میں اور جس طرح کے ماحول میں ہمیں وہاں رکھا گیا، 302 والے ملزم جس طرح کے اس میں چکیوں میں ہوتے ہیں وہاں پہ تھے، اور 10 دن وہ، اور پھر ہمیں باہر سے کھانے بھجوائے جا رہے تھے اور وہ خود کھا رہے تھے، ہمیں نہیں پہنچ رہے تھے. بس چوتھے دن کہیں ایک جوڑا گھر سے ایک جوڑا کپڑوں کا آ گیا، جو کہ ہم 3 دن 4 دن ایک ہی ان کپڑوں میں تھے. تو وہ اتنی وہ جو تھی وہ رعایت نہیں ہوتی، وہ تو ایک اچھی صحت کا، اچھی صفائی کا ایک حصہ ہوتا ہے، جس کا میں نے انہیں کہا تھا کہ جی آپ یہ میں صاف پلیٹ میں کھانا کھاؤں گا، جیسا مرضی کھانا آپ دیں مجھے، اور صاف کپڑے پہنوں گا. یہ میں نے کہا تھا. میں نے کہا باقی مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، باقی سختی ہر برداشت کر لوں گا، میں درویش کی اولاد ہوں. لیکن میں نے کہا کہ یہ مجھے برتن دھونے آتے ہیں، آپ مجھے صاف کرنے والی چیز دیں برتن کو. ہر کھانے کے بعد دوپہر صبح شام میں برتن اپنا خود دھوؤں گا، اور وہیں جہاں پہ ٹوائلٹ ہے اس کے ساتھ ہی وہ سارا ایک ہی جگہ پہ ہوتا ہے. تو اس طرح کا وہاں پہ سلسلہ جو تھا. لیکن جو میں نے یہ ساری باتیں تو ہوئیں، لیکن یہ بھی میں نے خان صاحب کو بتایا کہ جو قیدیوں کے وہاں پہ حالات ہیں، اور قیدیوں کے ساتھ جس طرح کا وہ ہمارا نظام، جس میں خان صاحب نے آج اپنی تقریر میں بھی ذکر کیا کہ اس میں اصلاح کی جو ضرورت ہے، کہ کس طرح سے جو ہے غریب لوگ جو ہیں وہ جیلوں کے اندر ہیں، اور جو امراء ہیں، جو رؤساء ہیں، اور جو اصل لٹیرے ہیں وہ عیاشی کی زندگی گزارتے ہیں. قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے، یہ نہیں کہ طاقتور کے لیے قانون کچھ اور ہے اور کمزور کے لیے قانون جو ہے وہ کچھ اور ہے. جس طرح خان صاحب نے پریس کنفرنس کر رہا تھا دوران اسی گفتگو کیا کہ جو ہمارے اوپر قاتلانہ حملہ کیا میں پاکستان کے خاطر معاف کروں گا. کیا پنجاب میں آپ لوگوں کا حکومت دوبارہ آئے گا؟ آپ ان جیلر کے ساتھ یہ جو آپ لوگوں کے ساتھ زیادتی کیا، آپ لوگ کیا کردار ادا کریں؟ جی دیکھیں، میرے عرض یہی ہے، خان صاحب نے کہا کہ ان کی جان لینے والا جو شخص تھا وہ اس کو معاف کرنے کے لیے تیار ہیں، اور انہوں نے اس کی مثال کس کے بنیاد پر دی؟ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فتح مکہ کے بعد جس طرح، حالانکہ وہ شخص جس نے ان کی فیوریٹ جو ان کی آنٹی تھیں ان کا جگر نکال کے کھایا تھا، اس آدمی تک کو جو ہے انہوں نے معاف کر دیا تھا. تو وہاں تک اگر خان صاحب جانے کو تیار ہیں تو یہ چھوٹے چھوٹے جیلر جو ہیں، یہ اپنا دیکھیں، ایک اگر چھوٹے آدمی نے اپنی چھوٹائی نہیں چھوڑنی، اور یہ میرے خیال یہ جیلر وغیرہ بھی مجبور تھے، ان میں کچھ جو ہے نیک دل بھی تھے وہ، لیکن مجبور یہ تھے کہ ان کو اوپر سے آرڈر آیا ہوا تھا. تو اگر چھوٹا آدمی اپنی چھوٹائی نہیں چھوڑتا تو بڑے آدمی کو اپنی بڑائی بھی نہیں چھوڑنی چاہیے. یہ میرا پیغام ہے. سر الیکشن کی تیاری ہوا ہے، خان صاحب نے اعلان بھی کیا اگلے ہفتے نیکسٹ ویک کا انشاءاللہ جلسہ ہوگا، پتہ نہیں ابھی شیڈول نہیں ہے. کیا آپ لوگ اس الیکشن کے لیے تیار ہیں؟ جی، جس طرح اللہ تعالیٰ نے ہماری جیل بھرو مہم جو ہے اس تحریک کو میں ہم کو سرخرو کیا، اللہ تعالیٰ اگلے الیکشن میں بھی پنجاب میں اور کے پی میں ہم کو سرخرو کرے گا. یہ جس طرح پوری کوشش کر رہے ہیں، اب بھی سپریم کورٹ نے ڈنڈا مارا ہے تب بھی بھاگ رہے ہیں الیکشن سے. اور میں تو مریم نواز کو کہتا ہوں، یہ ججوں کو یہ زد و کوب کرتے ہیں، ججوں پہ دباؤ ڈالتے ہیں. یہ ضیاء الحق کی اولاد ہے یا کسی جمہوری لیڈر کی اولاد ہے؟ یہ بتائے. اور اگر مرد کی بچی ہے، میں یہ کہتا ہوں مرد کی بچی ہے مریم نواز، تو الیکشن سے کیوں بھاگتی ہو؟ الیکشن میں اترو نا، تانے کیوں دیتی ہو؟ الیکشن میں اترو، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. یہ میرا پیغام ہے. تھینک یو سر. ویلکم جی.